बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। फ्रांस और नीदरलैंड्स ने इस्लामोफोबिया की जो चिंगारी भड़काई थी, जो रिवायत कायम की थी, आहिस्ता आहिस्ता वो पूरी दुनिया के ममालिक अडॉप्ट करते जा रहे हैं। आज की वीडियो में दो ऐसे वाक़यात का जिक्र करूँगा, आपको तफसीलात बताऊँगा जो दो डिफरेंट ममालिक में रोनमा हुए और उन वाक़यात में इस्लाम के हवाले से जो ज़बान इस्तेमाल की गई, जिस तरह से इस्लाम की तौहीन की गई, बदकिस्मती से इस्लामी ममालिक की जानिब से कोई इतना ज़्यादा सख्त रद्द अमल इन वाक़यात पर सामने नहीं आया। मेरी कोशिश होती है कि ऐसे ही टॉपिक्स उठाए जाएँ, ऐसी ख़बरें आपको दी जाएँ जिनके हवाले से न मेन स्ट्रीम मीडिया पर बात हो रही है, न सोशल मीडिया के, हालांकि वो ख़बरें इंपॉर्टेंट है। एक मुल्क की जानिब से रिएक्शन आया, मुसलमान मुल्क की जानिब से, और बहुत शदीद रिएक्शन आया, उसकी तफसीलात भी आपको बताऊँगा। पहले आपको दोनों वाक़यात क्विकली बता दूँ कि किन ममालिक में और क्या वाक़यात पेश आए और किस तरह की ज़बान इस्तेमाल की गई इस्लाम के ख़िलाफ़। पहला वाक़या जो है वो ग्रीस में, यूनान, यहाँ पर पेश आया। यूनान जो है, यूनान का एथेंस जो कैपिटल है, उसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर कोई मस्जिद नहीं है। हालांकि मुसलमान वहाँ पर आबाद हैं, लेकिन मस्जिद वहाँ पर कोई नहीं रहने दी जाती। रिसेंटली एक मस्जिद बनाई गई, इस्लामी लीडर्स को भी बुलाया गया, सारी अथॉरिटीज़ वहाँ पर इकट्ठी हुई और बड़ा जनाब एक मैसेज, फिर वो मस्जिद भी बंद कर दी गई। यहाँ पर एथेंस में कुछ ऑर्थोडॉक्स चर्च हैं, कुछ बिशप्स हैं जिन्हें कहा जाता है आर्क बिशप्स ऑफ एथेंस। यहाँ पर जो इस वक्त जो इनके पादरी हैं, जो सबसे बड़े पादरी हैं, वो हैं एरोनिमस II। इनसे पहले एरोनिमस I थे, अब एरोनिमस II हैं यहाँ पर आर्क बिशप ऑफ एथेंस में। यहाँ पर ऑर्थोडॉक्स चर्च के जो लीड करते हैं, जो हेड हैं। एरोनिमस II ने एक टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू दे रहे थे वो, और लाइव जा रहा था वो इंटरव्यू। उस इंटरव्यू के दौरान उनसे जब इस्लाम के हवाले से सवाल पूछा गया, वो मैं आपको सुनवाऊंगा अभी ये क्लिप जो उन्होंने जवाब दिया। पहले मैं आपको बता दूं कि ये इन्होंने जवाब क्या दिया। इन्होंने जब इनसे इस्लाम के हवाले से सवाल किया गया एरोनिमस II से, ये जो पादरी हैं, तो इन्होंने कहा कि इस्लाम तो कोई मज़हब ही नहीं है, इस्लाम कोई मज़हब नहीं है, ये कोई दीन नहीं है, इस्लाम एक सियासी तहरीक है। और ये सियासी तहरीक के जो कारकुन हैं, यानी कि जो मुसलमान हैं, वो जंग का हथियार इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एक्सट्रीमिज़म का हथियार इस्तेमाल करते हैं। तो इस्लाम को मज़हब ना कहा जाए, इन्होंने एंकर को ये कहा। ये क्लिप मैं आपको सुनवाता हूँ, इसके बाद बात करते हैं कि इस पर रिएक्शन किस मुल्क की जानिब से आया और क्या रिएक्शन आया। पहले ये क्लिप सुनिए जो ऑर्थोडॉक्स चर्च के जो हेड हैं, जो बिशप हैं एरोनिमस II, ये इस्लाम के हवाले से किस किस्म के लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं। Διότι όπως ξέρουμε το Ισλάμ, οι πολίτες του δεν είναι θρησκεία, είναι πολιτικό κόμμα, είναι πολιτική επιδίωξη και είναι οι άνθρωποι του πολέμου, οι άνθρωποι। अल्फाज आपने सुने एरोनिमस II जो बिशप हैं ग्रीस के, एथेंस के, इन्होंने इस्लाम के बारे में क्या अल्फाज इस्तेमाल किए और इस्लाम को एक मज़हब मानने से ही इनकार करते हुए ये कहा कि ये एक सियासी तहरीक है और उसके जो कारकुन हैं, यानी कि जो मुसलमान हैं, वो जंग का हथियार इस्तेमाल करते हैं इस तहरीक को इम्प्लीमेंट करवाने के लिए। तो इस पर तुर्की की जानिब से रिएक्शन आया, क्योंकि सारे इस्लामी ममालिक में तुर्की एक ऐसा मुल्क है जिसे यूँ कह लें कि बस उसी ने फ़र्ज़ समझा हुआ अपना कि इस किस्म की अगर कुछ स्टेटमेंट सामने आती हैं या इस किस्म के वाक़यात रोनमा होते हैं, तो इमीडिएट रिएक्शन जो आता है वो तुर्की की जानिब से आता है। तुर्की की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई जिसमें शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई इस वाक़े की, इस इंटरव्यू की, स्टेटमेंट की। और तुर्की की जानिब से एक नहीं बल्कि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स ने स्टेटमेंट्स जारी की और इस वाक़े की, इस स्टेटमेंट की मजम्मत की और ये कहा कि अपने अल्फाज वापस लें। और इस किस्म के स्टेटमेंट्स जो हैं वो इस्लामोफोबिया को हवा देने के मुतरादिफ हैं, जिसे हम रोकने की कोशिश कर रहे हैं और आप इसे हवा दे के मज़ीद हालात ख़राब करना चाहते हैं। और अगर एक एरोनिमस बिशप II के मुंह से ये अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे तो फिर ग्रीस में मस्जिद तो क्या, मुसलमान भी बाकी नहीं बचेंगे। तो तुर्की की जानिब से बहरहाल शदीद रिएक्शन आया इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। मज़ीद किसी मुल्क की जानिब से, किसी इस्लामी मुल्क की जानिब से, OIC के किसी हेड या मेंबर की जानिब से ये रिएक्शन इस स्टेटमेंट पर सामने नहीं आया। दूसरा जो वाक़या पेश आया वो पेश आया लंदन में। हीथ्रो एयरपोर्ट जो लंदन का है, बहुत बड़ा एयरपोर्ट है, बहुत मसरूफ़ एयरपोर्ट है। यहाँ पर जो ट्रेन स्टेशन है, क्योंकि जो बड़े एयरपोर्ट होते हैं वहाँ पर ट्रेन्स भी चलती हैं, बसेस भी होती हैं, तो ट्रेन स्टेशन पर एक मॉक एक्सरसाइज हो रही थी। उस मॉक एक्सरसाइज में सिक्योरिटी कंपनी है एक, मैं उस सिक्योरिटी कंपनी का आपको नाम भी बता दूं, रेड लाइन
اشورڈ سیکیورٹی، یہ ریڈ لائن اشورڈ سیکیورٹی جو ہے بڑی سیکیورٹی کمپنی ہے، یعنی کہ ڈیفنس منسٹری کو بھی یہ معاونت فراہم کرتی ہے یہ سیکیورٹی کمپنی. تو یہ ریڈ لائن سیکیورٹی کمپنی کی جانب سے ادھر ہیتھرو ایئرپورٹ پر ایک موک ایکسرسائز منعقد کی گئی، اور اس موک ایکسرسائز میں ایک میزائل رکھا گیا، یعنی کہ ایک ڈمی میزائل، اور اس ڈمی میزائل کے اوپر جو الفاظ درج تھے وہ کیا تھے؟ وہ الفاظ تھے اللہ اکبر کے. اس موک ایکسرسائز میں اس میزائل پر اللہ اکبر کے الفاظ دیکھے. ایک ٹرین ڈرائیور، ان کا میں نام آپ کو بتا دوں، مسلمان ٹرین ڈرائیور تھے، انیس علی، انہوں نے یہ الفاظ دیکھے اور انہیں یہ چیز بہت بری لگی. وہ چلے گئے ٹریبیونل میں اور وہاں پر ایک درخواست دائر کر دی کہ یہ اس طرح کی موک ایکسرسائز کی گئی اتنی بڑی کمپنی کی جانب سے، اور یہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا جا رہا ہے، یہ اسلامو فوبیا کو ہوا دینے کے مترادف ہے. اس قسم کے الفاظ ایک میزائل پر آپ لکھ کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کیا بتانا چاہ رہے ہیں عوام کو؟ اسلام کے خلاف آپ یہ پروپیگنڈا پھیلانا چاہ رہے ہیں. تو وہاں پر ہیئرنگ ہوئی اور اس کمپنی کو بھی بلایا. بہرحال انیس علی بھی وہاں پہ موجود تھے. جو عدالت تھی اس نے بہت سٹرکٹ ریاکشن تو نہیں شو کیا، نہ ہی وہ جو ریڈ لائن کمپنی ہے اس کی ڈانٹ ڈپٹ کی، نہ ہی اس واقعے کی مذمت کی، بلکہ ایک سادہ سے الفاظ میں انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، ان کا مقصد ڈائریکٹ اٹیک کرنا نہیں تھا مسلمانوں پہ. جو انہوں نے اپنی کلیریفیکیشن دی ریڈ لائن کمپنی نے، تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارا مقصد یہ نہیں تھا، ہم تو جی ایک میسج دینا چاہ رہے تھے اسٹرانگ قسم کا عوام کو. تو بہرحال عدالت نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے، انیس علی کو کہا کہ ان کا مقصد یہ نہیں تھا، ڈائریکٹ اٹیک کرنا نہیں تھا. بہرحال ریڈ لائن کمپنی کو انہوں نے کہا کہ ایسے سے الفاظ دوبارہ استعمال نہ کیے جائیں. تو وہ انیس علی نے جو اپلیکیشن فائل کی تھی، وہ مزید بھی کچھ انیس علی نے کچھ واقعات کا ذکر کیا جو ڈسکرمنیشن کے واقعات ان کے ساتھ پیش آئے. وہ خیر ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اس کے ذکر میں نہیں جائیں گے. بہرحال یہ جو میزائل پر اللہ اکبر کے الفاظ تھے، وہ میزائل وہاں سے ہٹا دیا گیا. یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا. یہاں ادھر برطانیہ میں بھی، مانچسٹر میں اس سے پہلے 2016 میں ایک موک ایکسرسائز ہوئی تھی مانچسٹر پولیس کی جانب سے، اور اس موک ایکسرسائز میں جو دہشت گرد دکھایا گیا تھا وہ بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتا ہوا بھاگتا ہوا آ رہا تھا. تو اس پر بھی بڑا ریاکشن آیا تھا اسلامی ممالک کی جانب سے، اور پھر معذرت کی تھی مانچسٹر پولیس نے. لیکن ان دونوں واقعات پر، یہ جو میں نے آپ کو بتایا یونان اور یہ جو ہیتھرو ایئرپورٹ پر جو واقعہ پیش آیا، اسپیشلی جو یونان کا واقعہ ہے، جو گریس کا واقعہ ہے، جو بشپ کی سٹیٹمنٹ ہے، اس پر رد عمل سامنے آ رہا ہے. ابھی تک جب میں ویڈیو کر رہا ہوں تو صرف ترکی کی جانب سے رد عمل آیا، کیونکہ وہ ریسنٹ سٹیٹمنٹ ہے، 2 روز پہلے لائیو ٹیلی ویژن چینل پر وہ سٹیٹمنٹ. پھر انہوں نے کلیریفیکیشن بھی جاری کی، لیکن وہ کوئی ایکسیپٹیبل کلیریفیکیشن نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے اسٹریٹ فارورڈ ایک مذہب کو، اتنے بڑے مذہب کو آپ ایک سیاسی تحریک کا نام دے دیں اور پھر ایک کلیریفیکیشن جاری کر دیں. تو یہ مذاق اب بند ہونا چاہیے، اور یہ فرض صرف ترکی کا نہیں ہے کہ سٹیٹمنٹ جاری کر دے. ہر مسلمان کو اپنے اپنے اینڈ سے، اپنے اپنے پلیٹ فارم سے مذمت کرنی چاہیے ان ایسے واقعات کی، تاکہ یہ دوبارہ سے ہمت، جیسے فرانس نے پہلے ہمت کی تھی اور ہم نے پروڈکٹس کا بائیک آؤٹ کیا تو کیسے سیدھے ہوئے اور کیسی سٹیٹمنٹس سامنے آئیں فرانس کی جانب سے. تو اب ایسے سے ممالک جو سر اٹھا رہے ہیں، تو صرف جو علامہ خادم رضوی مرحوم کچھ اس قسم کی تحریک لے کر اور اس قسم کا پریشر گروپ کے طور پہ سامنے آتے تھے کہ حکومت کو اقدام اٹھانا پڑتا تھا ایسی سٹیٹمنٹس اور ایسے سے ممالک کے خلاف، تو صرف انہی کا فرض نہیں تھا، ہم سب کا فرض ہے. بینگ مسلمز، ہم سب کو اپنے اپنے اینڈ سے ان واقعات کی مذمت کرنی چاہیے اور انہیں ہائی لائٹ کرنا چاہیے اپنے اپنے پلیٹ فارم پر. تو یہ دونوں واقعات ان پر نظر رکھیں گے. جو گریس کا واقعہ ہے، جو یونان کا واقعہ ہے، اس پر بہرحال شدید رد عمل سامنے آ رہے ہیں، اور اس پر ابھی تک ترکی کا رد عمل سامنے آیا ہے. ان پر دونوں واقعات پر نظر رکھیں گے. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس آئیں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا. اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.